वेलकम टू अरोड़ा सॉल्यूशन चैनल। लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब और बेल बटन को दबाएं। दोस्तों, अरोड़ा सॉल्यूशन चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। बैंकिंग पर मैं बहुत वीडियो डालता आ रहा हूं और पहले ही मैंने ये बताया था कि बैंकर्स की अच्छे दिन अभी नहीं आए। बैंकर्स की वेज रिवीजन डिले, तारीख पे तारीख, डेट पे डेट मिलती जा रही है और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो 8 मार्च को आ रहा है उससे पहले कोई फाइनल होने का चांस नहीं लग रहा। पहले मैं अपनी वीडियोस में सारा कुछ बता चुका हूँ। UFBU का, AIBA का जो सारा एटीट्यूड है और IBA का क्या एटीट्यूड है उसके बारे में पहले ही वीडियोस डाल चुका हूँ। पर आज मैं दुख के साथ एक न्यूज़पेपर की कटिंग के आधार पर जो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हुई है, दैनिक जागरण हिंदी का एक अखबार है, उसमें AIBA की कोई स्टेटमेंट दी गई है, उसके बारे में मैं आपको शेयर करना चाहता हूं। वो इन्फॉर्मेशन मेरे पास IBA से कोई अथेंटिकेशन नहीं है इस वीडियो के बारे में, और भी कहीं सोर्सेज से अथेंटिकेशन नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया पर ये वायरल हो चुका है। यूट्यूब पर, व्हाट्सएप पर ये न्यूज़पेपर की कटिंग आ चुकी है। उसके बेसिस पर मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ। उस न्यूज़पेपर की कटिंग में ये बताया गया है कि मिस्टर सुधीर सोनकर जो कैनरा बैंक यूनियन के सेक्रेटरी हैं, उनकी रिटायरमेंट का फंक्शन कानपुर में 10 फरवरी 2019 को हुआ। वो यूपी बैंक्स के सारे, वो यूपी बैंक के भी प्रधान हैं। उसमें AIBA ऑल इंडिया बैंक एम्प्लॉइज एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी CH वेंकटाचलन हाजिर हुए और उसमें वहाँ पर उन्होंने स्पीच दी। उस स्पीच में जो बातें हैं वो बहुत दुखदाई हैं। दुखदाई इसलिए हैं कि यूनाइटेड फोरम ऑफ बैंक यूनियन ही ख़त्म हो गई। उसकी स्पीच को अगर समझा जाए तो यूनाइटेड फोरम ऑफ बैंक यूनियन ख़त्म हो गई है। वो कहते हैं कि IBOC ऑल इंडिया बैंक ऑफिसर्स कॉन्फेडरेशन जो है वेज रिवीजन में रुकावट डाल रही है। वो किसी भी कीमत पर वेज रिवीजन नहीं करना चाहती, जबकि AIBA किसी भी कीमत पे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट से पहले 8 मार्च से पहले वेज रिवीजन का एग्रीमेंट साइन करना चाहती है। उन्होंने अपनी स्पीच में ये भी कहा कि IBA ने 12% की ऑफ़र लगाई है, लेकिन हम 10% पे भी करने को तैयार हैं। ये कहाँ तक की सच्चाई है इसको ऑथेंटिकेट नहीं करा जा सका, इसको वेरीफाई नहीं करा जा सकता, लेकिन ये हो सकता है र्यूमर हो, क्योंकि IBA की ऑफ़र का कहीं हमारे को 12% का कुछ नहीं है, 10% का ही है। उन्होंने ये भी कहा कि IBOC ने 30/11/2018 की मीटिंग का बाइकाट किया था। उसके बाद 2/2/2019 की मीटिंग में वो एब्सेंट रहे। नोइंगली, जानबूझकर वो आए नहीं हैं और वो रुकावट डालना चाहते हैं। और दूसरी तरफ IBOC अपनी क्लैरिफिकेशन देता है कि हम स्केल 7 तक वेज रिवीजन करवाना चाहते हैं, जबकि IBA स्केल 3 तक वेज रिवीजन करना चाहती हैं। तो दूसरा उनकी डिमांड है रेगुलेटेड वर्किंग आवर, 5 डे बैंकिंग, और तीसरी उन्होंने डिमांड रखी है मिनिमम वेज एज पर सहमत पे कमीशन। जैसे सहमत पे कमीशन के आधार पर सेंट्रल गवर्नमेंट की एम्प्लॉइज़ की मिनिमम पे फिक्स करी गई है, उसी तरह बैंक की एम्प्लॉइज़ की भी मिनिमम पे फिक्स होना चाहिए। तो इनसे ये पता चलता है कि यूनाइटेड फोरम ऑफ बैंक यूनियन टूट गई है। अब 3 हिस्सों में ये यूनियन बांट गई है। एक तो स्केल 7, स्केल 3 से ऑफिसर जो है स्केल 7 तक, 4 से 7 तक हो गए, एक यूनियन वो हो गई है। दूसरी IBOC हो गई है ऑफिसर की स्केल 1 से स्केल 3 तक की यूनियन। तीसरी क्लरिकल यूनियन। अब ये समझ में नहीं आ रहा IBA को कि वो किसके साथ नेगोशिएशन करे। सिर्फ वर्कमैन यूनियन के साथ नेगोशिएशन करेगी तो उसको फुल फ्लैश्ड कमेटी मीटिंग नहीं कहा जा सकता। वो वेज रिवीजन क्लरिकल का हो जाएगा, ऑफिसर्स का नहीं होगा। अगर ऑफिसर के साथ अकेले करती है तो स्केल 1 2 3 का हो जाएगा, स्केल 4 से 7 की वेज रिवीजन कैसे होगी। तो ये अड़चन आ रही है वेज रिवीजन में। बहुत दुख की बात है कि उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि हम एग्रीमेंट मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट से करने को तैयार हैं, किसी भी कीमत पर, किसी भी रेट पर करने को तैयार हैं, किसी भी
اس کے اوپر کرنے کو تیار ہیں، جتنا مرضی کم ہو وہ کرنے کو تیار بیٹھے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم ویج ریویژن میں اور ڈیلے نہیں کر پاتے، اور ہم اس ایگریمنٹ کو کلیریکل یونین کی شرطوں پر ہی سائن کریں گے۔ اور اے آئی بی اے نے ایک اور بھی لیٹر لکھا ہے کہ یو ایف بی یو کو ایمرجنسی میٹنگ کال کرنے کے لیے، تاکہ جلدی سے جلدی یو ایف بی یو کو میٹنگ ہو جائے اور ہم اپنے پوائنٹ اس میں رکھنے اور اس میں کرنے کو ایگریمنٹ کرنے کی بات کریں۔ تو اس ساری باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اوپر سے ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ آ رہا ہے اور یونین 3 حصوں میں بانٹ گئی ہے۔ اور تیسری دکھ کی بات ہے کہ جب بھی آئی بی اے سے بات کرتے ہیں، چاہے وہ 5 ڈے بینکنگ کی بات کرتے ہیں یا پرفارمنس لنکڈ ویج ریویژن کو چھوڑنے کی بات کرتے ہیں یا ورکنگ آور کو چینج کرنے کی بات کرتے ہیں یا اپنا بینک مرجر کو چھوڑنے کی بات کرتے ہیں، تو آئی بی اے کہتی ہے کہ ہم گورنمنٹ سے کلینس لیں گے یا آر بی آئی سے کلینس لیں گے۔ تو ابھی تک یہ پتہ نہیں چل سکتا کہ آئی بی اے فل نیگوشیٹنگ باڈی ہے یا نہیں ہے۔ ہر بات کے لیے وہ کہتے ہیں گورنمنٹ سے کلیئرنس چاہیے، ہم گورنمنٹ کو ریفر کریں گے۔ دوسری بات پہ کہتے ہیں کہ آر بی او سے پوچھیں گے، آر بی آئی سے بات کریں گے، تو کوئی بھی ڈیسیژن موقع پر نہیں ہو رہا۔ تو بینک کی یہ ٹریجڈی ہے، یہ ماڑی قسمت ہے بینکرز کی۔ آج بینکر بہت پیچھے رہ گیا، بہت ہارڈ لائف، بہت چیلنجنگ اسائنمنٹس ہیں بینک کی، اور بہت کمپلین پرون بینکنگ جاب بن گئی ہے۔ بینکنگ جاب کمپلین پرون اتنی پرون ہے کہ لون کرنے اگر فیلڈ آفیسر 2 چکر کسی سے کٹوا لیتا ہے، 2-3 بار ڈاکومنٹس منگوا لیتا ہے، تو اس کی کمپلینٹ کر دیتا ہے کہ میرے سے پیسے مانگتا ہے، اس لیے میرا لون نہیں کر رہا، اور بینک امیڈیٹلی 2 انکوائری آفیسر بھیج دیتا ہے اور اس کی انکوائری شروع ہو جاتی ہے۔ ویسے بینک سے برانچ والا کوئی سٹاف مانگے کہ میرے کو سٹاف دے دو، تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس سٹاف نہیں ہے۔ اگر کمپلینٹ ہو جائے تو 2 انکوائری آفیسر اکٹھے آ جاتے ہیں۔ تو ایسی ٹریجڈی چل رہی ہے بینک کی۔ تو بینک کا نراشا کا ٹائم چل رہا ہے۔ تو اب دکھ کی بات یہ ہے کہ یونائٹڈ فورم آف بینک یونین جس کو ہم کہتے تھے، آگے سے اس کو ڈس انٹیگریٹڈ فورم آف بینک یونین کہنا پڑے گا۔ یو ایف بی یو نہیں رہا، یہ ڈس انٹیگریٹڈ فورم آف بینک یونین ڈی ایف بی یو بن گیا ہے۔ تو سبھی بینکر بھائیوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنا کمنٹس دیں، میری ویڈیو کے نیچے اپنے کمنٹس دیں، کیا یہ غلط ہے کہ ٹھیک ہے، ایگریمنٹ اکٹھا ہونا ہی چاہیے یا الگ الگ ہونا چاہیے، اس کے بارے میں مجھے اپنی رائے دیں تاکہ میں آگے بھی اس کو پھیلا سکوں۔ میں اگلی ویڈیو میں ابھی اور بھی ڈالوں گا کہ بینک آئی بی اے کتنی اماؤنٹ دینا چاہتا ہے بینک ریویژن میں، اور اس کو کیسے بانٹنا ہے، اس کے بارے میں الگ ویڈیو ڈال رہا ہوں۔ تو مجھے آشا ہے کہ اس کو واٹس ایپ گروپوں میں، فیس بک پر شیئر کرو گے اور بینکرز فیملی تک پہنچاؤ گے، اور لال رنگ کا جو سبسکرائب کا بٹن ہے، اس کی کوئی کاسٹ نہیں ہے، اس کی کوئی فیس نہیں ہے، اس کا کوئی خرچہ نہیں ہے، اس کو دبا دیجئے، آپ اروڑا سولوشن چینل کے ساتھ جڑ جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔